अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोपीज़ा न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज की हकीकी स्टोरी जो है वो बड़ी इंटरेस्टिंग भी है और बड़ी खौफनाक भी है। इंटरेस्टिंग क्यों है कि पैसे की लालच ने इंसान को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। इवन के कत्ल भी करना पड़े पैसे की खातिर तो कत्ल भी हो रहे हैं। ये एक हकीकी कहानी है जो कि आजकल बड़े अरूज पे है ईरान के अंदर। ईरान मीडिया की जीनत बनी हुई है। वो स्टोरी है क्या, थंबनेल के ऊपर आपने देख लिया होगा। मैं एक आपको यहाँ पे तस्वीर दिखाता हूँ। ये खातून का नाम है कलसूम अकबरी। इस औरत ने 22 साल के अरसे में 11 शादियाँ की, मतलब कि हर 2 साल के बाद शादी की, और उस खामद को मार दिया। 11 खामद ये खातून जो है ये मार चुकी है आपने। और देखें दिमाग की बात है कि किस तरीके से मतलब उसने ये तरीका जो है अपनाया पैसा हासिल करने का। अब वो पकड़ी गई है, बहरहाल अदालत में है। अभी उसका केस जो है वो एंड तक नहीं पहुंचा कि उसको कितनी सज़ा होगी या उसने कितना पैसा इकट्ठा किया है, ये तफसील अभी तक नहीं आई। अभी तक जो डिटेल आई है वो मैं आपको बता देता हूँ। उससे जब पूछा गया कि ये तुम किस तरीके से करती थी, उसने कबूल किया अपना जुर्म कि मैंने 11 लोगों की जान ली है, 11 लोगों को मैंने मारा है। कहती है जी मेरा काम था कि मैंने एक बूढ़ा शख्स मैं ढूंढती थी। पहले तो बूढ़ा शख्स हो और साथ में बीमार हो, और उससे मैं जो है प्यार मोहब्बत करती थी, उसकी केयर करती थी। तो जब उसे यकीन हो जाता था कि ये वाकई ही ये खातून जो है, ये जो औरत है, ये मेरे लिए अच्छी साबित होगी क्योंकि मेरी देखभाल करती है। जाहिर सी बात है, जब एक आदमी बूढ़ा होता है, 80 प्लस हो जाता है, तो जाहिर सी बात है बीमारियां भी बहुत घेर लेती हैं। जैसा कि मुझे घेरा हुआ है बीमारियों ने, बहुत सारी बीमारियों ने। आपने अक्सर देखा होगा कि मैं बैठकर वीडियो बनाता हूँ। हाँ, 4-5 साल पहले मैं व्लॉगिंग करता था, कभी अमेरिका और कभी किधर और कभी किधर, तो वहाँ की मैं वीडियो आपको दिखाता था। अभी भी मेरे चैनल के ऊपर वो वीडियो हैं। बहरहाल वो कहते जी मेरा टारगेट होते थे ये बूढ़े लोग और बीमार लोग। मैं पहले पता करती थी कि क्या इसके पास कोई पैसा भी है या नहीं, कोई प्रॉपर्टी भी है या नहीं। तो जब मुझे पता चल जाता था, 100% श्योर हो जाती थी कि हाँ इसके पास पैसा भी है और ये शख्स बीमार भी है और बूढ़ा भी है, तो फिर मैं अपना जाल फेंकना शुरू करती थी। तो जब वो तरीके से सही तरीके से मेरे जाल में फंस जाता था तो फिर मैं उससे शादी कर लेती थी। और शादी के बाद जो वो मेडिसिन लेता था ना, उसके अंदर मैं कोई गड़बड़ करती थी। उसकी मेडिकल के अंदर मेडिसिन जो भी होती थी, जो भी उसको दी जाती थी मेडिसिन, उसके अंदर या तो अभी वो जो उसका तरीकाकार है वो सामने सही तरीके से नहीं आया कि उसको अजाफी कर देती थी या कम कर देती थी या देती नहीं थी कुछ, या उसमें कुछ मिलावट करती थी। बस अजीब व गरीब तरीका। तो उससे उसकी डेथ हो जाती थी। कुछ अरसे के बाद उस आदमी की डेथ हो जाती थी, तो फिर वो प्रॉपर्टी जो है वो सारी उसकी हो जाती थी। जो भी होता था, बैंक बैलेंस होता था या कोई प्रॉपर्टी होती थी तो उसकी हो जाती थी। अच्छा, बहुत सारे सवाल भी लोग करेंगे कि जी इस्लाम के अंदर जो है ये 11 शादियां करने की तो इजाज़त ही नहीं है। तो जनाब उनका ये बिज़नेस था, उसका उस औरत का ये बिज़नेस था, वो जो मर्ज़ी कर सकती है। वो 11 क्या, उसको 100 भी शादियां करनी पड़ती, अगर पकड़ी ना जाती तो जाहिर सी बात है कि वो बात अब आगे आगे चलनी थी, वो 11 के ऊपर रुक नहीं जानी थी। वो कहते हैं जी हर 2 साल के बाद मतलब मैं शादी करती थी और चंद महीने के बाद वो आदमी का सफाया हो जाता था, वो आदमी इस दुनिया से चला जाता था। मैं उस प्रॉपर्टी की या उस पैसे की मैं मालिक बन जाती थी। अच्छा, अब बड़ी अजीब सी बात है कि सारी प्रॉपर्टी कैसे वो लेती थी, ये सारे बयानात अभी उसके आने हैं। जाहिर सी बात है कि जो शख्स इतना बूढ़ा है, मतलब प्लस 80 है, 90 है और बीमार भी है, उसके आगे पीछे लाजमी कोई ना कोई तो होगा। कोई बेटी होगी, कोई बेटा होगा, कोई और भी रिश्तेदार होंगे। चले रिश्तेदारों का तो हिस्सा नहीं होता,
بیٹی بیٹے کا تو پراپرٹی کے اندر حصہ ہوتا ہے، تو یا ظاہر سی بات ہے پھر اس نے یہ بات کی ہے کہ جو میرے حصے میں آتا تھا میں وہ لے کے تو سائڈ پہ ہو جاتی تھی، اور اس کے بعد نئے شکار کی تلاش میں نیا شکار میں ڈھونڈنا جو ہے وہ شروع کر دیتی تھی۔ تو اس طرح کر کے وہ پکڑی گئی۔ پکڑی کیسے گئی وہ؟ اب اس نے جو بیان آیا ہے وہ یہ ہے کہ اس نے جب لاسٹ 11ویں شخص کو مارا تو اس کی اولاد تھی، ان کو کچھ عرصے کے بعد شک ہوا اس عورت کے اوپر، تو انہوں نے جب ساری تحقیق میں گئے تو اس سے پوچھ گچھ کی گئی اس کلثوم سے، تو وہ ہر بات کو جو ہے وہ غصے میں آ کے بیان کرتی تھی کہ میں ایسا کیوں کروں گی، مجھے کیا ضرورت ہے ایسا کرنے کی۔ لیکن وہ اس اولاد کا جو خوف تھا، جو ان کے اندر جو چیز ان کے دماغوں کے اندر چل رہی تھی وہ بالکل صحیح چل رہی تھی، تو انہوں نے پھر جو ہے وہ پولیس کو انفارم کیا کہ ہمیں شک ہے۔ تو جب پولیس نے پکڑا تو آہستہ آہستہ ہر چیز جو ہے وہ سامنے آنا شروع ہوئی۔ تو پھر اب عدالت کے اندر اس نے قبول کیا ہے جی کہ میں نے آج تک 11 لوگوں کو موت کے گھاٹ اتارا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کا فیصلہ کیا آتا ہے، کتنی اس کو سزا ہوتی ہے، یا اس کی پراپرٹی اس نے جو لوگوں سے لی ہوئی ہے، جو خامدوں کو مارا ہے ان کی پراپرٹی میں سے اس کو کچھ ملتا بھی ہے، یا ان کے جو والی وارث ہوں گے ان کو واپس کیا جاتا ہے۔ تو یہ نیوز دینے کا مقصد یہ تھا کہ پتہ نہیں اب یہ پاکستان میں، انڈیا میں یہ نیوز ابھی تک پہنچی ہے یا نہیں پہنچی ہے۔ ہمارے یہاں تک جو ہے ذرائع کے ذریعے پہنچ چکی ہے، تو میں نے کہا کہ چلیں یہ آپ تک بھی یہ پہنچائی جائے، اور خاص طور پہ اس لیے خاص طور پہ اس لیے کہ ہمارے جو مرد حضرات ہوتے ہیں بڑے بھولے بھالے ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے جب بڑھاپا آ جاتا ہے تو وہ اکیلے ہوتے ہیں، یا ان کی وائف جو ہے وہ پہلے ہی ڈیتھ ہو جاتی ہے اس کی، اور یا ان کی آپس میں نبھ نہیں سکتی، یا کچھ بھی ہو جاتا ہے، علیحدگی ہو جاتی ہے، تو اس عمر میں آ کے ان کو سہارے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ذرا دیکھ بھال کے بھائی، ہر دنیا کے اندر، پوری دنیا کے اندر جہاں بھی آپ چلے جائیں تو آپ کو غریب لوگ بھی ملیں گے، امیر لوگ بھی ملیں گے جن کے پاس بہت پیسہ ہے، اور پیسہ ظاہر سی بات ہے ان لوگوں کے پاس بھی ہے جو سنگل ہیں، مطلب کہ جو بوڑھے لوگ ہیں ان کے پاس بھی پیسہ ہے، اور وہ احتیاط کریں ان چیزوں سے، دیکھیں کہ کیا کوئی ایسی خاتون جو ہے وہ آپ کے حق میں بہتر ہے یا نہیں بہتر ہے، اور اپنی جو اولاد ہے اولاد کو بھی ذمہ داری دیں کہ بھئی اس کا خیال رکھا جائے۔ تو اس خاتون کا میں مطلب شادی کرنے لگا ہوں یا شادی کر کے لے آیا ہوں تو نظر بھی رکھی جائے، کیونکہ یہ زمانہ بڑا خطرناک ہو گیا ہوا ہے، پیسے کے پیچھے لوگ جو ہے وہ بڑا کچھ کر لیتے ہیں، جیسا کہ اس خاتون نے جو ہے وہ 11 لوگوں کو مار دیا، پیسے کی خاطر ہی مارا، نہ ہو سکتا ہے وہ چلے موت تو برحق ہے، ایک نہ ایک دن تو آنی ہے، یا آگے یا پیچھے، لیکن ہو سکتا تھا کہ وہ اگر یہ کام نہ کرتی جو وہ میڈیسن کے اندر ملا کے کرتی تھی، تو ہو سکتا ہے کہ ان کی زندگی جو ہے وہ کچھ زیادہ عرصہ جی لیتے، کچھ زیادہ دیکھ لیتے۔ تو بہرحال یہ نیوز آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ اب آپ اپنے بیان دیجئے، کمنٹ کے اندر بتائیے کہ اس عورت کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، اس کو چھوڑ دینا چاہیے یا مطلب اس کو سزا ہونی چاہیے، پراپرٹی کا کیا ہوگا، جو اس نے پیسہ جو ہے 11 لوگوں سے لیا ہے کہ کیا ان کو واپس کر دینا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا بھی خیال رکھیے، خاص طور پہ بوڑھے لوگ اپنا بھی خیال رکھیں۔ تو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔